बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसे जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें हक सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन, सियासी सूरत हाल जो है वो खासी गंभीर होती जा रही है, हलचल मचने को है। पहले मैंने कहा था, बल्कि हर जानिब से ये आवाज़ें आ रही हैं कि पहले ये 3 महीने जो इस साल के वो हुकूमत के लिए मुश्किल हैं, लेकिन ये भी कहा जा रहा है कि अगर सब्र और इस्तिक़ामत से इमरान खान ने 3 माह गुजार लिए तो फिर उनको कोई ख़तरा नहीं है। अब दोनों जानिब से सफ़बंदी हो चुकी है या हो रही है, दोनों ने किस अंदाज में तैयारियाँ की हैं, इस पर गुफ्तगू करूँगा, आपको आगाही दूँगा कि हो क्या रहा है। मामला तो बहुत संजीदा होते जा रहे हैं, लेकिन हुकूमत की जानिब से भी और इमरान खान साहब ने जो एक फ़िक्रा कहा है कि अगर मैं सड़कों पे आ गया तो और ज़्यादा ख़तरनाक होऊंगा, तो उसके पीछे क्या है, ये सारी बातें करूँगा आज। लेकिन आपसे पहले एक गुजारिश है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारा आपका ये राब्ता जो मुस्तकिल बुनियादों पर कायम हो जाए, और अपनी कीमती राय का इजहार भी करें। हुकूमत ने क्या मनसूबाबंदी की? हुकूमत ने पहली मनसूबाबंदी ये की, इमरान खान साहब ने अपनी पूरी तंजीमी जो थी वो अहदेदारों की तब्दीली कर दी, यानी तंजीम नौ कर दी तहरीक इंसाफ की। अब मामला जो हैं वो पुराने वाले सब चले गए। अचानक क्या हुआ, लोग परेशान थे कि अचानक क्या हुआ, कि अचानक क्यों ये तब्दीली हो गई। इसका मतलब ये है कि नए इलेक्शन की तैयारी उन्हीं ने अभी से शुरू कर दी। अब हुकूमत क्या कर रही है? हुकूमत ने एक क्रिमिनल एक्ट जो है, यानी लॉ जो है, उसमें तब्दीली करके उसको कर रही है। तो उसका क्या मतलब होगा? उसका मतलब ये होगा कि अगर ये दाव हुकूमत का चल गया तो इसी एक्ट के तहत, इसी कानून के तहत अपोजिशन जो है वो एक बार फिर जेल की हवा खाएगी, क्योंकि बहुत से जो रहनुमा हैं अपोजिशन के, उनके खिलाफ क्रिमिनल मुकदमात मौजूद हैं। इस तब्दीली के बाद क्या होगा? इस तब्दीली के बाद ये होगा कि 9 माह में हर अदालत को फैसला करना होगा, और जो अदालत ताख़ीरी हरबा इस्तेमाल करेगी उसके जज को, चाहे वो किसी सतह की हो, छोटी अदालत हो, बड़ी अदालत हो, कहीं भी हो, उसके जज को जवाब देना पड़ेगा कि आखिर ताख़ीर क्यों हुई, इसकी वजूहात क्या थी, मामलात क्या थे। तो ये एक अपोजिशन में भी हलचल हो गई। हुकूमत में हलचल ये है कि वो कहते हैं हम लॉन्ग मार्च करेंगे, वज़ीर दाखिला करें 23 मार्च को ना आए, आप उससे आगे पीछे हो जाएं। अपोजिशन करिए नहीं, PDM करिए कि जब हम 23 मार्च को इस्लामाबाद में आएंगे, लॉन्ग मार्च करेंगे। लेकिन मैंने पहले भी कहा था और अब भी कह रहा हूँ कि धरना नहीं होगा, ये सिर्फ लॉन्ग मार्च होगा। उससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुद फरवरी में जा रही है, वो भी एक एहतजाज कर रही है महंगाई के ख़िलाफ़। अब महंगाई तो है, दुनिया भर में ये बताएं, महंगाई भी है और करप्शन भी है। ख़ास तौर पर ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जो रिपोर्ट आई है उसमें तो हमने बड़ी तरक्की की है कि 124 से, यानी पिछले साल में 124वां नंबर था, अब हमारा 140वां नंबर आ गया, यानी हम बड़ी तरक्की कर रहे हैं करप्शन के हवाले से। अच्छा, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट हमेशा मुतनाज़ा रहती है, माजी में भी आती रही है, तो हुकूमत उसको राज़ी रही और कहे कि जी नवाज शरीफ साहब कहते हैं वाह वाह देखिए हमारी रिपोर्ट आ गई, हमारे हक़ में आगे लिखें। इमरान खान साहब उस पर तनकीद करते थे कि नहीं, ये इनकी अपनी ज़बरदस्ती की है। ताहम आलमी अदारे की जब रिपोर्ट आती है तो एक दुनिया में हलचल तो मचता है कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो मामला जो है वो गड़बड़ है। आप देखें, फ़नलैंड या न्यूजीलैंड या क्या कहते हैं नॉर्वे, इसमें जो है वो पाक साफ ममालिक में शामिल है, और वो सूडान का एक जो है जनूबी सूडान, वो सबसे आखिरी नंबर पे, सबसे ज़्यादा करप्शन वहीं पे है। अब ये मामला सामने है जिसमें लोग कान तो धरते हैं कि ये हुआ क्या, ये 124 से 140 पे हम कैसे आ गए। इल्ज़ामात लगते रहेंगे, इल्ज़ामात लग रहे हैं। हुकूमत कहती है कि सारे चोर डाकू जो थे वो साबिक हुक्मरान थे, उनकी वजह से सारी महंगाई हुई, उनकी वजह से मामलात गड़बड़ हुए। और अपोजिशन कहती है कि जो मौजूदा हुकूमत जो है वो नाकाम तरीन है, और उसकी वजह से देखें करप्शन बढ़ गई। दुनिया की जो रिपोर्ट आई है इंटरनेशनली, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की, उसने फ़र्द जुर्म आयद कर दी है, लिहाजा हुकूमत को अब वो घर चले जाना चाहिए। लेकिन इतनी आसानी से घर नहीं जाएगा। इमरान खान साहब के पास बहुत से पत्ते हैं और वो खेलेंगे। हमारे तरह ये कहते हैं कि इमरान खान साहब जो हैं अब अपनी काबीना में भी मज़ीद तब्दीलियाँ करने वाले हैं। शायद आपको याद हो कि शुरू में इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं जब क्रिकेट का कप्तान था तो मैं फील्डिंग भी चेंज करता था, खिलाड़ी भी चेंज करता था, और मेरे जैसा तजुर्बा किसी के पास नहीं, लिहाजा सियासी मैदान में भी
میں تبدیلیاں کروں گا. اور آپ اگر دیکھیں تو 3-4 سالوں میں بہت سے ان کے پیارے جو وہ تبدیل کر دیے گئے. ظفر مرزا کا میں اکثر نام لیتا ہوں، وہ بڑے اہم تھے، لیکن آپ دیکھیں زلفی بخاری وہ بھی تبدیل ہوئے. فیصل واڈا ان کی وزارت بھی گئی. اسی طرح آپ دیکھیں وزارتیں چینج بھی ہوئی. حماد اظہر ہوں یا شبلی فراز ہوں یا اعظم سواتی ہوں، ان کی وزارتیں بھی چینج ہوئی. اپنا شیخ رشید صاحب کی وزارت چینج ہوئی، اعجاز شاہ صاحب کی وزارت چینج ہوئی. یعنی یہ عمل جاری ہے 3-4 سال میں. لیکن عمران خان گھبرائے نہیں، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب مزید جو ہے نا، ان کے قریبی ذرائع کہہ رہے ہیں کہ مزید تبدیلیاں جو ہیں چند دنوں میں ہونے والی ہیں، اور ایک نئی ٹیم کے ساتھ وہ چین کا دورہ بھی کریں گے. ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ چین جائیں گے تو چین سے واپس وہ کامیاب ہو کے لوٹیں گے، اور بہت سے ایسی منصوبے ہوں گے جو ملک و قوم کے لیے بہتر ہوں گے، اور سرمایہ کاری آئے گی، اور نئی جو ان کی ٹیم ہوگی ان کا یہ کریڈٹ ہوگا کہ وہ جا کے کر کے آئیں. اسد عمر صاحب کا وزیر خزانہ بنے تو ان کو بھی تبدیل کیا گیا تھا، اور اب جہاں بات ٹکی آ کے وہ شوکت ترین پہ، ورنہ ان سے پہلے بھی 2-3 وزیر خزانہ جو ہیں وہ آئے اور چلے گئے. یعنی خاص طور پر حفیظ شیخ کا اگر نام لیں تو وہ انٹرنیشنلی فگر تھی، ایک شخصیت تھی، لیکن وہ نہیں چل سکے یہاں. تو عمران خان صاحب جو ہے گھبراتے نہیں ہیں، لیکن اپوزیشن کہتی ہے ان کے گھبرانے کا وقت آ گیا، ان کے گھر جانے کا وقت آ گیا، ان کو کرنا چاہیے. اپوزیشن اپنی داؤ پہ ہے. یعنی مولانا صاحب نے نواز شریف سے بھی رابطہ کیا ٹیلی فونک، اور محمد زبیر جو اسد عمر کے سگے بھائی ہیں اور وہ گورنر سندھ بھی رہ چکے ہیں نواز شریف صاحب کے دور میں، وہ اس وقت نواز شریف کے پاس ہیں، ہدایات لینے کے ہیں، کیونکہ مریم کے خاص وہ نمائندہ خاص ہیں مریم نواز کے. یہ ساری چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں، اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ دونوں پارٹی اپوزیشن. دیکھیں مہنگائی کی جب بات کرتے ہیں، مہنگائی کی، بے روزگاری کی، تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب ہے ہی یہ سب کچھ اور کرپشن بھی بڑھ گئی ہے تو عوام کو اپوزیشن کے ساتھ آ جانا چاہیے تھا، سڑکوں پہ آ جانا چاہیے تھا. لیکن کیوں نہیں آ رہی؟ عوام کو اپوزیشن پر بھی اعتبار نہیں ہے، کیونکہ اپوزیشن بھی سیاست کھیل رہی ہے. وہ خود منتشر ہیں. اگر وہ لوگ اکٹھے ہوتے، یعنی جو اپوزیشن عمران خان کو میری ان کی خوش قسمتی ہے کہ وہ ابھی تک یا ان کے جو فارمولے استعمال کیے، چاہے وہ کسی بھی حوالے سے ہوں، سیاسی حوالے سے ہوں یا تحویز اور کسی اور فارمولے کے حوالے سے ہوں، تو اس کے حوالے سے بھی وہ کامیاب رہے حکومت کے فارمولے، اور اپوزیشن اکٹھی نہیں ہو سکی. اس وقت دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی الگ احتجاج کر رہی ہے، پی ڈی ایم الگ کر رہی ہے، اور جبکہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ ہم دونوں ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے. تو عوام جو ہے وہ پریشان ہے کہ اپوزیشن پہ بھی وہ یقین نہیں کر رہے. لیکن آنے والا وقت جو ہے وہ ایسا لگ رہا ہے کہ جی دونوں جانب سے آخری لڑائی ہونے والی ہے. اپوزیشن کی جانب سے بھی، حکومت کی جانب سے بھی ایک آخری جو ہے بڑا مارکا رائی ہونے والی ہے، اور وہ انہی 3 ماہ میں ہوگی. پھر جو فتح یاب ہوگا وہ آپ کے سامنے ہوگا، اور پتہ لگ جائے گا کہ حکومت گرانا اتنا آسان کام نہیں. عام طور پہ تو حکومت یہی کہتی ہے کہ ہم نہیں جا رہے، ہم بہت مضبوط ہیں، لیکن جو چیز کا بار بار تقاضا ہوتا ہے، تکرار ہوتی ہے، بعض اوقات وہی ہو جاتی ہے. اس لیے لوگ امید سے ہیں کہ نہیں اس کو حکومت کو گرا لیں گے. تاہم ذرا یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، یہ مشکل وقت بھی عمران خان صاحب گزار لیں گے، اور وہ ہمارا مقدر بن چکے ہیں، چاہے حالات اچھے ہیں یا برے ہیں، کیونکہ اپوزیشن بھی اپنا کردار ادا نہیں کر رہی. اب آپ دیکھیں نا منی بجٹ پہ کتنا شور تھا، آخر وہ پاس ہو گیا. اسی طرح باقی جو معاملات ہیں جیسے اسٹیٹ بینک کا جو بل تھا وہ پاس ہو گیا، یہ کہتے ہیں ہم نہیں ہونے دیں گے. اب یہ کہہ رہے ہیں ہم واپس کرائیں گے. واپس کب آئیں گے؟ جب خود اقتدار میں آئیں گے تب تو ہو جائے گا، لیکن موجودہ حالات میں ایسا نہیں ہوگا. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست ہے INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں. اللہ آپ کو سلامت رکھے، خوش رہیں. اللہ نگہبان. جی بھائی.